अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं चंद एक आपके सवालात लूँगा और उसके बाद एक छोटा सा सरप्राइज़ है आपके लिए, वो भी ज़रूर देखिएगा। कि मैंने वैक्सीन की एक डोज़ ली है, मैं दूसरी डोज़ नहीं लेना चाहता, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? तो मेरा मशवरा आपको यही होगा कि आप ये गलती ना करें। इसकी थोड़ी सी तफसील मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसा करने से क्या हो सकता है। अगर किसी वैक्सीन की एक ही डोज, स्टैंडर्ड डोज आपको एडमिनिस्टर करने के लिए कहा जाता है, जैसे कैंसाइनो हो गया या पहले जॉनसन एंड जॉनसन जो आई थी, तब तो आप एक वैक्सीन लगवा सकते हैं। लेकिन अगर वो बनी दो वैक्सीन्स के लिए, दो शॉट्स के लिए, उसकी दो डोजेज रिकमेंडेड है, तो आपको दो डोजेज ही लगवानी पड़ेगी। और अगर दो डोजेज वाली वैक्सीन की एक डोज आपने लगा रखी है, तो इसका मतलब है कि यू आर पार्शली वैक्सीनेटेड, आपने पूरी वैक्सीनेशन अभी तक नहीं करवाई। इस हवाले से मैं आपको एक बात समझाता चलूं कि आपने सुना होगा, मैंने भी ये बल्कि इसका जिक्र कई बार किया था, कि यूके के अंदर बड़ी इफेक्टिव वैक्सीनेशन कैंपेन हुई और देखा गया कि वहाँ पे जो न्यू केसेस का ग्राफ था वो बहुत तेज़ी से नीचे चला गया। लेकिन फिर वहाँ गलती ये हुई कि उन्होंने कोशिश के बावजूद भी मुख्तलिफ मुल्कों के लिए अपने हवाई रास्ते वो खुले रखे फॉर सम रीज़न, और वहाँ पे अब इंडियन वेरिएंट पूरी तरह से छा चुका है। अभी थोड़ी देर में मैं आपको ग्राफ पे भी दिखाऊंगा कि वहाँ पे सूरत हाल फिर से ख़राब हो रही है, क्योंकि इंडियन वेरिएंट ने ज़्यादातर उन लोगों को हिट किया है जिन लोगों ने या तो वैक्सीन सिरे से लगवाई ही नहीं है, या वो लोग जिन्होंने वैक्सीन की एक शॉट को काफ़ी समझा था। और इस बार जो इंडियन वेरिएंट, जिसको आप डेल्टा वेरिएंट कहते हैं, तो डेल्टा वेरिएंट या इंडियन वेरिएंट में अब ज़्यादातर जो लोग शिकार हो रहे हैं उसकी वजह से, वो यंग पॉपुलेशन, यानी वो लोग जिनकी उम्र 20 से 29 साल के बीच में है, उन लोगों को ये वेरिएंट अब बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट कर रहा है। और इंडियन वेरिएंट के बारे में आपको एक और अहम बात बताता चलूँ कि ये बहुत ज़्यादा कंटेजियस है, इन्फेक्शियस भी है, और ये देखा गया है कि ऑन एवरेज एक बंदा 6 बंदों को मुतासर कर रहा है। यानी अगर किसी एक को कोरोना है इंडियन वेरिएंट से या डेल्टा वेरिएंट से उसको इन्फेक्शन हुआ, तो वो अपने आसपास 6 लोगों को ये इन्फेक्शन देने की सलाहियत रखता है। तो ये इस लिहाज से काफ़ी ख़तरनाक है। तो अभी मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूँ कि वहाँ पे सूरत हाल क्या है। ये आप ग्राफ देख रहे हैं, ये 14 अप्रैल से लेके 3 जून तक का ग्राफ है। तो शुरू में आपको जो नज़र आ रहा है कि केसेस बहुत कम थे, ये जो रेड में आपको या मैरून में आपको नज़र आ रहा है, ये इंडियन वेरिएंट से होने वाले नए केसेस हैं। तो 14 अप्रैल को देखें केसेस तो बिल्कुल ऑलमोस्ट नज़र भी नहीं आ रहे, फिर आहिस्ता आहिस्ता देखें ये बढ़ रहे हैं, और 27 मई को 38.5% और 3 जून को 59.3% केसेस इंडियन वेरिएंट के सामने आए। तो वहाँ पे बहुत तेज़ी से ये चीज़ क्लाइम कर रही है और लोग वहाँ पे काफ़ी परेशानी का शिकार हैं। और ये ग्राफ पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड की तरफ से जारी किया गया है। तो ये मिसाल मैंने इसलिए दी क्योंकि यूके वो कंट्री अब समझा जाने लगा था जहाँ पे वैक्सीनेशन बहुत कामयाब हो गई थी, और इवन फर्स्ट डोज के बाद ये चीज़ अंडर कंट्रोल थी। लेकिन अब चूंकि एक नए वेरिएंट से सामना जो कि वैक्सीन की एक शॉट को नहीं मान रहा, पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड की तरफ से कुछ और ग्राफ भी जारी किए गए जिनके अंदर क्लियरली ये नज़र आ रहा है कि वो लोग जिनको वैक्सीन की 2 शॉट्स लग चुकी हैं, उनके अंदर कोविड दोबारा नहीं हुआ। उनको इंडियन वेरिएंट से अगर सामना भी करना पड़ा तो उनको बहुत माइल्ड सिम्टम्स आई और वो हल्के फुल्के फ्लू के बाद खुद ही ठीक हो गए। तो पार्शली वैक्सीनेटेड लोग, वो लोग जिनको वैक्सीन की एक डोज लगी है, या वो लोग जिनको सिरे से वैक्सीन लगी नहीं है, उनको वैक्सीन लगवानी चाहिए। इस बार जो सिम्टम्स लोगों में नज़र आ रहे हैं वो भी थोड़े से डिफरेंट है। ज़्यादातर उन लोगों को सोर थ्रोट होता है, फीवर होता है, 2-3 दिन तक वो बिल्कुल निढाल पड़े रहते हैं घर के अंदर बेड के ऊपर, कमज़ोरी बहुत ज़्यादा होती है, बैड फ्लू जैसे किसी को होता है, इस तरह की फीलिंग्स होती हैं। ज़्यादातर उनको रेस्पिरेटरी सिम्टम्स नहीं नज़र आ रहे। और इस बार जो टॉप 10 सिम्टम्स होते हैं उसके अंदर लॉस ऑफ स्मेल और लॉस ऑफ टेस्ट भी शामिल नहीं है। तो ये थोड़ा सा इसका बिहेवियर चेंज हुआ है वायरस का। लेकिन वैक्सीन लगाना क्यों ज़रूरी होता है? दरअसल उसकी वजह ये है कि मैक्सिमम लोग तो इस बीमारी से लड़ के खुद ही ठीक हो जाते हैं, लेकिन उनमें से ऐसे लोग भी हैं जिनका मुदाफ़ित निज़ाम कमज़ोर है, या वो लोग जो कि साइटोकाइन स्टॉर्म में चले जाते हैं, उनका अपना इम्यून सिस्टम
ان کے خلاف استعمال ہو جاتا ہے تو وہ لوگ کمپلیکیشنز کا شکار ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس بار کے انفیکشن میں کچھ اور نئی چیزیں بھی دیکھنے میں آئی ہیں۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ پیشنٹ کا جو 8ویں سے لے کر 12واں دن ہوتا تھا وہ زیادہ کروشل ہوتا تھا، کیونکہ اس دوران زیادہ سیریس کمپلیکیشن سامنے آتی تھی۔ اب پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ یہ چیزیں کچھ ڈیلے ہو گئی ہیں۔ فار ایگزامپل 12 دن جب کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو پیشنٹ یہ سمجھتا ہے میں بالکل ٹھیک ہو گیا ہوں، وہ اپنے کام پہ چلا جاتا ہے، اپنی معمولات کرنے لگتا ہے، لیکن پھر اچانک اس کو لگتا ہے کہ اس کو سانس کی تکلیف شروع ہو گئی ہے، آکسیجن سیچوریشن کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ سمپٹمز تھوڑی سی جو کمپلیکیشن والی ہیں یہ ڈیلے ہو گئی ہیں، 12ویں دن سے لے کے 16ویں دن تک اب یہ چیزیں آ رہی ہیں، تو اس لیے آپ نے غافل نہیں رہنا اور اس دوران اپنے آپ پہ نظر رکھنی ہے۔ اور اس سلسلے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ پلیز ویکسینیشن اپنی ضرور کروائیے۔ اچھا، ایک اور غلط فہمی کا ازالہ کیے دیتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ بہت عجیب قسم کی بات کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ فار ایگزامپل آپ کو ایک ویکسین لگ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ فریڈم حاصل ہو گئی ہے۔ ایسے لوگ ویکسین کی ایک شاٹ کے بعد باہر گھومنا پھرنا شروع ہو چکے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اب ان کو پروٹیکشن حاصل ہو چکی ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ویکسین کی پہلی ڈوز کے 15 سے 20 دن کے بعد آپ کے اندر اینٹی باڈیز بننا شروع ہوتی ہیں، یعنی ویکسین لگنے کے 2 یا 3 ہفتے کے بعد آپ کے اندر اینٹی باڈی پروڈکشن شروع ہوتی ہے۔ اسی طرح جب آپ کو سیکنڈ ڈوز لگتی ہے تو اس کے بھی 2 سے 3 ہفتے کے بعد آپ کے اندر اینٹی باڈی پروڈکشن آپٹیمل لیول میں شروع ہوتی ہے، تو تب جا کر کہیں آپ کو امیونٹی اچیو ہوتی ہے، حاصل ہوتی ہے۔ تو اس لیے اس پورے ٹائم پیریڈ کے دوران آپ نے ماسک لگانا ہے اور آپ نے وہ ساری احتیاطیں کرنی ہیں جو پہلے آپ کرتے تھے۔ وائرس آپ کے اندر آیا، وائرس آپ کے سسٹم میں آیا، اینٹی باڈیز ایکٹیویٹ ہونے میں، یا پھر فار ایگزامپل آپ کے اندر میموری سیلز ہیں، ان سے پھر اینٹی باڈیز بننے میں تھوڑا بہت ٹائم لگتا ہے اور اس دوران آپ کو انفیکشن ہو سکتا ہے، لیکن فار ایگزامپل آپ کے اندر ویکسینیشن کی وجہ سے امیونٹی موجود ہے تو آپ سیریس سکنس کا شکار نہیں ہوں گے، آپ زیادہ بیمار نہیں ہوں گے اور چند دنوں کے اندر وہ اینٹی باڈیز آپ کے وائرس کو نیوٹرلائز کر دیں گی۔ تو ویکسین کا یہ فائدہ ہوتا ہے۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو انفیکشن نہیں ہوگا، انفیکشن ہوگا لیکن آپ شدید بیمار نہیں ہوں گے۔ تو اس کانسیپٹ کو سمجھیے پلیز۔ لوگ عجیب عجیب گفتگو کرتے ہیں، جن کو نہیں پتا ان کو بھی اس بارے میں سمجھائیے۔ دیکھیں، ویکسین کے کانسیپٹ کو سمجھیے۔ ویکسین کوئی رومال نہیں ہے، کوئی شال نہیں ہے، کوئی ماسک یا ہیلمٹ نہیں ہے کہ وہ آپ کی ناک اور آپ کے منہ پہ بیٹھ کے پہرا دے سکے۔ وائرس فضا میں موجود ہے جبکہ آپ کی اینٹی باڈیز آپ کے جسم میں موجود ہیں یا آپ کے سسٹم میں موجود ہیں۔ تو جب باڈی کے اندر وائرس آ جاتا ہے تو اینٹی باڈیز کو یا میموری سیلز کو اینٹی باڈیز ریلیز کرنے کے لیے ریئیکشن ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ جی ہاں، اینٹی باڈیز کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے کہ وہ وائرس پر وار کر سکیں۔ یہ کوئی میجک یا جادو نہیں ہے، بلکہ ایک نظام ہے، ایک سسٹم کے تحت چلتا ہے۔ یہ سب تھرو پراپر چینل ہوتا ہے، جیسے آفس کے اندر آپ کی فائل تھرو پراپر چینل موو ہوتی ہے آئیڈیلی، ایسے ہی یہاں پہ اینٹی باڈیز بھی تھرو پراپر چینل ایکٹیویٹ ہوتی ہیں اور رسپونڈ کرتی ہیں۔ اور یہ امیونولوجی کا بہت ہی بیسک کانسیپٹ ہے، بٹ انفارچونیٹلی بہت سارے لوگوں کو اس کا علم نہیں ہے۔ تو پلیز اپنے امیون سسٹم سے اتنی توقعات لگائیے جتنی اس کے اندر ہمت اور کیپیسٹی ہے۔ دیکھیں، یہ کوئی فلمی سین نہیں ہے کہ وہاں سے گولی چلی اور یہاں آپ نے ہاتھ سے روک لی۔ یہ حقیقت کی دنیا ہے۔ ایسا نہیں کہ آپ اپنے خیالوں میں کھوئے بھیڑ میں جا رہے تھے کہ اسی اسنا میں پیچھے سے کسی نے آپ پہ مکہ جڑ دیا اور آپ اتنے بیدار تھے کہ مکہ پڑنے سے پہلے ہی وار بچا گئے۔ یہ فینٹیسیز میں تو ممکن ہے، لیکن اتنا کوئک ریئیکشن ٹائم حقیقت کی دنیا میں ایگزسٹ نہیں کرتا۔ اس لیے اپنے مدافعتی نظام سے یا ویکسین سے اتنا ہی ایکسپیکٹ کیجئے، اتنی امید باندھیے جتنا ان کی اہلیت ہے۔ اور ویڈیو کے آخر میں وہ چیز جس کا ذکر شروع میں نے کیا تھا، آپ کے لیے ایک چھوٹا سا سرپرائز ہے، اس کو ضرور دیکھیے اور انجوائے کیجیے۔
تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ڈرائنگ ایفرٹ پسند آئی ہوگی. دیٹ واز اسپیشلی فار یو. اپنا خیال رکھیے, اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. اللہ حافظ و ناصر.